आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फरमाए। रब्ब ताला तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। एक भाई का सवाल था, बल्कि इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी कि जो लोग वज़ाइफ करते हैं, अगर वो वज़ाइफ पाबंदी से करते हैं, टाइम की पाबंदी करते हैं, खुशबू का इस्तेमाल करते हैं, तो वो 5वें या छठे दिन चिल्ले की पाबंदियों के अंदर आ जाते हैं। जिसकी बुनियाद पर इस भाई ने सवाल किया कि कारी साहब, जब हम परहेज़ नहीं कर रहे होते, हमारी नीयत चिल्ला करने की नहीं होती, तो हम चिल्ले के अंदर कैसे दाखिल हो जाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज की वीडियो के ऊपर बहुत सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। उससे पहले आपको बता दूँ कि ये मैं मुल्तान के अंदर हूँ, क्योंकि मैं सफ़र पर था, आप लोगों को पता है। तो मैं वापस जब आता हूँ तो मैं अपने गांव में सुबह वॉक के लिए आता हूँ अपनी खेतों के अंदर। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से कल यहाँ पर बारान थी, काफ़ी बेहतर बारिश हुई है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से बहुत सारे मामलात बेहतर भी हुए हैं। और आज मौसम ऐसे है जैसे जनवरी का, या आप 12वां महीना समझ लें कि उसका जो मौसम होता है, धुंध और स्मोकिंग और ठंड होती है। तो इस ठंड के अंदर जब आप इसको एंजॉय करते हैं, जैसे मैं हमेशा आता हूँ तो अपने खेतों में चप्पल उतार देता हूँ, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें मुझे ज़हनी तौर पर सुकून मिलती है। मतलब जो मेरा थकावट होती है या दिमाग सुन होता है बाज़-औक़ात मरीज़ों की वजह से या थकावट की वजह से, नींद ना पूरी होने की वजह से, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर पूरी हो जाती है। और दूसरा, आप दूसरों से गुजारिश भी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से दुआ करेंगे, क्योंकि महकमा मौसमियात बताता है कि इस दफ़ा जो बारान है, बारिश है, उसकी तबाही बहुत ज़्यादा है फसलों के हवाले से। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से जो फ़ैसले होते हैं वो बिल्कुल राइट होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। हमें उसके अंदर किसी किस्म की मुदाखलत की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ हम कर सकते हैं। और दूसरे नंबर पर जो महकमा मौसमियात होता है, ये जितनी भी चीज़ें बताते हैं इसके अंदर हकीकत नहीं होती, क्योंकि गैब का इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह को है कि किसी दिन बारिश होनी है नहीं होनी। इनका एक अंदाज़ा होता है जिसमें बाज़-औक़ात वो अंदाज़ा सही भी हो जाता है और बाज़-औक़ात सही नहीं भी हो सकता। और ये आज भी जिस जगह पर मैं चल रहा हूँ, यहाँ पर कहते हैं ना स्लीपिंग, और या हम अपनी ज़ुबान में तिलकिन कहते हैं, तो ये भी बनी हुई है। खैर, इसमें सुकून बड़ा मिलता है। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जो मेरे भाई का सवाल है कि हम परहेज़ भी नहीं कर रहे होते, हमारी नीयत चिल्ले की भी नहीं होती, तो हम चिल्ले के अंदर दाखिल कैसे हो जाते हैं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जो वज़ाइफ यूट्यूब पर मिलते हैं, तकरीबन इसके अंदर झूठ होता है। लोग अपनी अर्निंग करने के लिए, अपने चैनल को ग्रो करने के लिए किसी का वजीफ़ा देते हैं, किसी का वज़ाइफ उठाया, आपको थोड़ी सी तब्दीली के साथ बता देते हैं। तो जब वो बता देते हैं, उनके पास ख़ुद उसकी इजाज़त नहीं होती, किसी किस्म के लवाज़मात नहीं होते उनके पास, जिसकी वजह से जब आप वो अमल स्टार्ट करते हैं, 5वें या छठे दिन आप चिल्ले के पाबंदियों के अंदर क्यों दाखिल हो जाते हैं। इस तरह दाखिल हो जाते हैं कि कोई भी वजीफ़ा है, मिसाल के तौर पर अब सिलसिला चिश्तियों का एक वजीफ़ा है, सिलसिला चिश्तिया का एक वजीफ़ा है, सुबह की सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान एक वजीफ़ा किया जाता है 41 दफ़ा सूरतुल फ़ातिहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन के साथ वो लोग पढ़ते हैं। तो आप जब वो पढ़ते हैं ना, तो उसके अंदर आपको मुवक्किल वैसे मिल जाते हैं, आपको जिन्नात की हाज़िरी वैसे हो जाती है, एग्रीमेंट भी हो जाता है, क्योंकि सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो आपका मुर्शिद कामिल होता है, उनकी जो रियाज़तें हैं, उनके मुशाहिदात हैं, उसकी बरकत आपको मिलती है। क्योंकि मैंने भी अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने बुज़ुर्गों के वज़ाइफ से बहुत सारे फ़ायदे उठाए हैं। हालांकि मैंने उनकी ज़कातें नहीं दी, मैंने उनके चिल्ले नहीं काटे, लेकिन जब मैंने उसको अपना मामूल बनाया है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुवक्किल जो एग्रीमेंट किया जाता है, ताबे किया जाता है, उससे ज़्यादा ताकत मुझे रब्बे ताला ने उससे अता की है। क्योंकि जो बुज़ुर्गों की ये एक सिस्टम भी दुनिया में भी ऐसे है, जब आपके कारोबार के ऊपर आप तवज्जो देते हैं, आप बिज़नेस बढ़ा देते हैं, तो फिर आपके बच्चे बैठ के खाते हैं। तो दीन का भी असूल यही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हदीस पाक है कि एक नस्ल दीन का काम सही तरीके से कर ले, अल्लाह उसकी 7 नस्लों को बिठा के रिज़्क़ बाइज़्ज़त तरीके से देता है। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं, जो सिलसिले के वज़ाइफ होते हैं,
وہ آپ کو بغیر پرہیز کے جب آپ کر رہے ہوتے ہیں آپ کو چیزیں مل سکتی ہیں، تو کیا جب آپ پابندی کے ساتھ وظائف کر رہے ہوتے ہیں بغیر کسی اجازت کے اور بغیر کسی لوازمات کے، آپ کو پتہ نہیں ہوتا، جو عامل آپ کو بتا رہا ہوتا ہے، جو معالج آپ کو بتا رہا ہوتا ہے، اس کے پاس اس کی اجازت نہیں ہوتی، اس کے پاس اس کے لوازمات نہیں ہوتے، کیا آپ وہ چلے کے اندر داخل نہیں ہو سکتے؟ اور ایسے چلے کے اندر آپ داخل ہوتے ہیں کہ آپ کدو بن کے رہ جاتے ہیں، ایسی رجت ہوتی ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ تباہی ہو جاتی ہے اس کی۔ میں نے اس کے اوپر الحمدللہ 14-15 سال کا ایک عرصہ اس کے اوپر سرچ پر لگا دیا، ابھی بھی اس کی مزید سرچ کر رہا ہوں کہ کتنی اس کے اندر تباہی ہوتی ہے۔ اسی لیے خدا را ایسے عاملین سے بچیں، ایسے وظائف سے بچیں۔ میں مانتا ہوں اللہ رب العزت کی پاک کلام سے وہ وظائف ہوتے ہیں، لیکن ہر چیز کا ایک رول ہے۔ مثال کے طور پر میں اب ایک روٹی کھاتا ہوں تو آپ مجھے 10 روٹیاں کھلا دیں، کیا میں اس کو برداشت کر پاؤں گا؟ میرا دماغ خراب ہو کے رہ جائے گا۔ تو اسی طرح میرے بھائیوں اور میری بہنیں کہ اللہ رب العزت کے بھی ایک معاملات ہیں کہ جب آپ وظائف کرتے ہیں ان کی برکتیں جب آتے ہیں وہ آپ کے سر کے اوپر بوجھ شروع ہوتا ہے۔ جب آپ کا مرشد ہوتا ہے، آپ اس کو اپنی سارے معاملات بتا رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کی نگرانی کر رہا ہوتا ہے، آپ کو گائیڈ کرتا ہے۔ جب یوٹیوب سے آپ وظائف اٹھاتے ہیں وہ پھر آپ کی بات نہیں سنتے، اتنی دیر میں آپ رجت کا شکار ایسے ہو جاتے ہیں، تباہی ہو جاتی ہے۔ میں مدینہ منورہ میں تھا تو ایک بہن کا میرے پاس فون آیا، بہت بڑے پیر صاحب ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر دے، اللہ ان کی حفاظت کرے، اللہ ان کو ہدایت بھی نصیب فرمائے۔ تو انہوں نے اس کا نام مجھے بتایا کہ قاری صاحب اتنے اس نے مجھ سے وظائف کروائے ہیں کہ میری تباہی ہو چکی ہے، میرا بچہ اس کے اندر پاگل ہو گیا ہے۔ تو معزز خواتین و حضرات، میں کیا کروں، میں کیا بتاؤں آپ کو کہ یہ چیزیں ایسی ہیں، بڑا دیکھ بھال کر چلنا پڑتا ہے۔ تو میں جتنے بھی وظائف دیتا ہوں میں اس کی مکمل اجازت کے ساتھ، تو میں ہمیشہ آپ کو کہتا ہوں کہ آپ کو واٹس ایپ پر بھی مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، آپ اپنا ٹائم نہ ضائع کیا کریں اور میرا ٹائم بھی بچایا کریں کہ میں جب سب چیزیں آپ کے حوالے کر دیتا ہوں مکمل لوازمات۔ ہاں کچھ چیزیں ایسے بھی ہیں جس کی اجازتیں میں نے آپ کو نہیں دی ہوئی، میں نے اس کے اندر بتایا ضرور ہے کہ یہ عمل کس لیے ہے، وہ صرف ایک آپ کے نالج کے لیے۔ تو کچھ ایسے وظائف ہیں جن کو میں اپنی سرپرستی میں کرواتا ہوں، اس کے علاوہ میں کسی کو اجازت نہیں دیتا، چاہے میرا جتنا بھی خاص شاگرد ہو، میں اس سے فیس چارج کرتا ہوں، اس کو ٹائم دیتا ہوں، اس کے پیچھے جاگتا ہوں اور سارے معاملات اس کے لوازمات طے کراتا ہوں۔ اور حقیقت میں آپ لوگ وظائف کے اندر نقصان کیوں اٹھاتے ہیں؟ جب آپ لالچ کے اندر آتے ہیں، اور آپ لوگ وظائف کیوں کرتے ہیں کہ اپنے کام بنانے کے لیے؟ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ کو اتنا غصہ آتا ہے کہ اس بندے کو تمیز نہیں ہے کہ دنیا کا مفاد حاصل کرنے کے لیے میرا نام استعمال کرتا ہے۔ تو جب بھی آپ وظائف کریں، جب بھی آپ کا کوئی مقصد مشن ہو، اللہ رب العزت کی رضا اس کے اندر، یا اللہ میں آپ کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ میرا یہ کام بگڑ چکا ہے، آپ میری رہنمائی فرمائیں، جو میرے لیے بہتر ہے وہ عطا فرمائیں، اس میں بہتری ہوتی ہے۔ جب آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ اس وظیفے کی برکت سے مجھے یہ چاہیے، تو اس وقت بہت سارے معاملات آپ وظائف بھی کریں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اپنا کیس چھوڑ دیں، یا اللہ یہ میرا مسئلہ ہے، باقی آپ جانیں، آپ کا کام جانیں۔ مجھے امید ہے جو میرے بھائی کا سوال تھا کہ جو لوگ چلہ کی نیت نہیں کرتے، چلہ کشی کا ارادہ نہیں کرتے، وظائف کرتے ہیں، تو اس کے اندر چلہ کشی کے اندر داخل کیوں ہو جاتے ہیں؟ جب بھائیوں آپ خوشبو لگاتے ہیں، آپ ایک ہی ٹائم میں پڑھتے ہیں ایک ہی تعداد کے اندر، تو آپ ہر حال میں چلہ کشی کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، یا پھر ان کے وظائف کریں جن کی مکمل اجازت ہے، جو لوگ آپ کی سرپرستی کر سکتے ہو۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، عملیات کے اندر میں نے تقریباً 15 سال گزار دیے ہیں اور آج تک ایک قدم بھی میں آگے پیچھے نہیں اٹھاتا۔ کچھ ایسا تھا کہ جب جوانی تھی تو اس وقت میں نے کچھ تجربے کیے تھے، بہت ساری کامیابی بھی ملی، اس کے اندر نقصان بھی اٹھانا پڑا، تو جب بزرگوں نے منع کیا تو آج تک الحمدللہ اس کے بعد کوئی ایسے قدم نہیں اٹھاتا۔ جب بھی کوئی معاملات کرتا ہوں بابا حضور سے، اپنے بزرگوں سے مشورہ کر کے پھر قدم اٹھاتا ہوں۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے، کوئی بھی مسئلہ ہو اپنے بزرگوں سے، اپنے مرشد سے اس کی رائے لے کریں، اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے، 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جماعت پارا خاص دعاؤں کا دا خدای پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔